میرے خدا سماعت کرے مطلب میرے خدا میرا میرے خدا میرا میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے میرے خدا میرا میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے نبی کے چاہنے نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے میرے خدا میرا. اب ایک شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. ہے چپکے چپکے سے, ارے بول دو سبحان اللہ. ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں, ہے چپکے چپکے سے, ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں, ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں. قبول میرا قبول میرا درود و سلام ہو جائے, قبول میرا درود و سلام ہو جائے میرے خدا میرا. ایک شعر اور پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کر لیں. تمام دنیا سے مٹ جائے قتل خونریزی, تمام دنیا سے تمام دنیا سے مٹ جا قتل خونریزی, تمام دنیا سے تمام دنیا سے مٹ جائے قتل خونریزی, تمام دنیا سے مٹ جا قتل خونریزی. عمر سارے عمر سارے جہاں کا نظام ہو جائے, عمر سارے جہاں کا نظام ہو جائے میرے خدا میرا. آئیے چار مصرعے پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے. کہ اسلام کے علم کو اسلام کے علم کو اٹھایا حسین نے. اگر مصرع آپ تک پہنچ جائے تو اپنی دعاؤں سے نواز دیجیے گا. پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں. کہ اسلام کے علم کو اٹھایا حسین نے میدان کربلا کو, میدان کربلا کو ہلایا حسین نے, میدان کربلا کو ہلایا حسین نے. حیدر کے پیارے لال نے ثابت یہ کر دیا, حیدر کے پیارے لال نے ثابت یہ کر دیا. نانا کی آبرو کو, نانا کی آبرو کو بچایا حسین نے, نانا کی آبرو کو بچایا حسین نے. اسلام کے علم کو اٹھایا حسین نے. آئیے ایک منقبت کا مطلب پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کر لیں. خون سے جراں کعبہ,
जलाया हुसैन ने बचपन का खूब वादा निभाया हुसैन ने खुशे चरागे कांपा जलाया हुसैन ने बचपन का खूब वादा निभाया हुसैन ने ऐसी नमाज ऐसी नमाज कौन पढ़ेगा ऐ मोमिनो सजदा किया तो सरना उठाया हुसैन ने अब यहां से मतला समाप्त फरमा लें कि अल्लाह अल्लाह वो हुसैन अरे अब तो बोल दो सुभान अल्लाह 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 वो हुसैन सैयदा के नूरे ऐन अल्लाह अल्लाह वो हुसैन जाने शाहे मशरकैन अल्लाह अल्लाह वो हुसैन मुर्तजा के दिल का चैन अल्लाह अल्लाह वो हुसैन मुर्तजा के दिल का चैन सुए करबल हुआ जो रवाना सुए करबल हुआ जो रवाना वो है मौला अली का घराना घराना वो है मौला अली का घराना और पहला बन बिलखुसूस समाज फरमाए कि सैयदा फातिमा के हैं लखते जिगर अरे बोलो सुभान अल्लाह सैयदा फातिमा के हैं लखते जिगर जिनके दर के है दरबान जिन्नो बशर सैयदा फातिमा के हैं लखते जिगर जिनके दर के है दरबान जिन्नो बशर कर दिए जिनके नाना ने टुकड़े कमर कर दिए जिनके नाना ने टुकड़े कमर जिनके बाबा से थर्राए खैबर का दर जिनके बाबा से थर्राए खैबर का दर जिनकी सूरत है नूरानी जिनकी सीरत है कुरानी जिनकी सूरत है नूरानी जिनकी सीरत है कुरानी जिनपे कुर्बान सारा जमाना वो है मौला अली का घराना घराना वो है मौला अली का घराना और ये भी बंद तारीख की रोशनी में मुलाहजा फरमाए कि ईद के दिन हुसैन हसन ने कहा पेश करता हूं मुलाहजा कर लें कि ईद के दिन हुसैन हसन ने कहा अम्मी जा आज हम दोनों पहनेंगे क्या ईद के दिन हुसैन हसन ने कहा अम्मी जा आज हम दोनों पहनेंगे क्या रो पड़ी फातिमा हुक्म रब का हुआ रो पड़ी फातिमा हुक्म रब का हुआ खुल्द से जोड़े जिबरीली ले करके जा खुल्द से जोड़े जिबरीली ले करके जा बागे जन्नत के वो फूल वो नवासा है रसूल बागे जन्नत के वो फूल वो नवासा है रसूल कैसे पहनेंगे कपड़ा पुराना वो है मौला अली का घराना घराना वो है मौला अली का घराना